आदाब। उर्दू की नई किताब पढ़ने वाले बच्चों, आ जाइए जल्दी से। उर्दू सफ़र में आपका इस्तकबाल है। हम आपको सबक नंबर 6 इबरत पढ़ा चुके हैं और आज इसका खुलासा और तशरीह कराते हैं। कुछ अल्फाज मुश्किल जो हैं उनके मायने भी बताते हैं। मुदर्रिसी का मतलब होता है उस्तादी, मतलब टीचिंग। सेगा महकमा, डिपार्टमेंट। जंजाल मुसीबत। अजराह तरहम, तरस खाकर। सियाहा नवीस, हिसाब लिखने वाला। तंबी खबरदार करना यानी वार्निंग देना। मुरब्बियाना, सरपरस्ताना। रोब दबदबा। जातरा, जातरा मतलब ये यात्रा लफ्ज़ है असल में, और इसका मतलब है सफरा। दबदबा शक व शुबा। तजब्जुब यानी कंफ्यूज होना। करख्त सख्त, मुलायमत नरमी। इसहाल दस्त। फतूर खलल या खराबी। अदावत दुश्मनी। मिन्नत समाजत खुशामद। मुआजना मुकाबला। सबक का खुलासा इस तरह लिखा जाएगा। पंडित चंद्रधर मुदर्रिसी के पेशे को इख्तियार करके पछताया करते थे। आमदनी की तंगी की वजह से गुज़र औक़ात में परेशानी होती थी। इसके बरक्स इसी गांव के ठाकुर अतीबल सिंह और मुंशी बेजनाथ सियाहा नवीस थे, जिनकी आमदनी का कोई हिसाब नहीं था और उनकी ज़िंदगी बड़े ठाट बाट से गुजर रही थी। दोनों के घर में नौकर चाकर थे और सारे मोहल्ले में उनका रोब गालिब था। उनके घर से निकलते ही हर एक उन्हें सलाम किया करता था। पंडित जी उनके ये ठाट बाट देखकर कुढ़ते थे। एक बार मुंशी जी और ठाकुर साहब ने अयोध्या के सफ़र का मंसूबा बनाया। उन्होंने सफ़र में पंडित जी को भी साथ चलने पर राज़ी कर लिया। ठाकुर साहब और मुंशी जी अपने अहल खाना के साथ रेलवे स्टेशन पर आ धमके। रेल में चढ़ते वक्त धक्का मुक्की होने लगी। पंडित जी और ठाकुर साहब तो एक डब्बे में सवार हो गए, मुंशी जी किसी दूसरे डब्बे में। जगह हासिल करने की कोशिश में ठाकुर साहब और मुसाफिरों के बीच कहा-सुनी हो गई। ठाकुर साहब गांव वाले रोब में थे, लेकिन ये गांव नहीं था जहां पर हर एक उनकी इज्जत किया करता था। मतलब सफ़र में हाल अलग था। अयोध्या पहुंचकर ये लोग क़याम गाह की तलाश करने लगे। पंडितों के यहाँ ठहरने की जगह ना थी। आखिर मशवरा ये हुआ कि किसी दरख्त के साए में डेरा जमाया जाए। दरख्तों के नीचे भी जगह जगह मुसाफिर पड़े मिलते थे। मजबूर होकर खुले मैदान में रेत पर बिस्तर लगाए। अभी लेटने भी ना पाए थे कि बारिश शुरू हो गई। अचानक एक आदमी हाथ में लालटेन लिए नदी की तरफ से आता हुआ नजर आया। वो पंडित जी को गौर से देखने लगा और बोला, मैं आपका पुराना शागिर्द हूँ। मेरा नाम कृपा शंकर है और मेरे वालिद किसी ज़माने में आपके गांव में डाक मुंशी थे। कृपा शंकर इन लोगों को खुले मैदान से अपने घर ले गया। उसने पंडित जी और उनके साथियों की खूब मेहमान नवाजी की। 3 दिन क़याम के बाद जब ये लोग चलने लगे तो वो स्टेशन तक पहुँचाने आया। जब रेल चलने लगी तो उसकी आंखों में आंसू भर आए और उसने पंडित जी से कहा कि कभी कभी मुझे याद कर लिया कीजिए। कृपा शंकर के इस रवैये से पंडित जी के मिजाज में तब्दीली आ गई थी और अब वो अपने आप को ठाकुर साहब और मुंशी जी से कमतर नहीं समझते थे। ये हो गया आपका खुलासा यानी समरी लेसन की। आगे जो है कुछ लाइनें उसकी सबक में से दी जाएंगी और उसको पढ़ के अपने अल्फाज में उसकी तशरीह करनी होगी। जैसे सफ़ा नंबर 77 की ये इबारत लिखी हुई है। शुरू कही है ये, पंडित चंद्रधर से लेकर मजमा रहता था तक। सियाको सबाक, ये इक़्तिबास हमारी किताब के सबक इबरत से लिया गया है। इस सबक के तहत मुंशी प्रेमचंद ने मौलमी के पेशे से हमें मुतारिफ़ कराया है, मतलब इंट्रोड्यूस कराया है। पेशा का मतलब है प्रोफेशन, मौलमी टीचिंग। पंडित चंद्रधर ने प्राइमरी स्कूल में नौकरी तो कर ली थी, मगर वो इस नौकरी से खुश नहीं थे। वो सोचते थे कि अगर किसी और महकमे में होते तो उनकी माली हालत बेहतर होती और ज़िंदगी आराम से बसर होती। वो सोचते थे कि महीने भर के इंतज़ार के बाद सिर्फ 15 रुपये देखने को मिलते हैं और वो भी इधर आए और इधर गायब। अभी किसी तरह का सुख नहीं था। जबकि उनके पड़ोस में रहने वाले ठाकुर अतीबल सिंह हेड कांस्टेबल और दूसरे मुंशी बेजनाथ सियाहा नवीस थे। इन दोनों की तनख्वाह भी मुंशी जी से कुछ ज़्यादा ना थी, फिर भी उनकी ज़िंदगी आराम से कट रही थी। शाम को कचहरी से लौटते तो मिठाइयाँ लाते। दोनों के पास खिदमतगार और घर में मेज़ कुर्सियों के साथ ही ऐश व इशरत का दूसरा सामान भी मौजूद था। गांव के लोग उनकी बहुत इज्जत किया करते थे। बाज़ार से एक आने की चीज़ टके में लाते, लकड़ी ईंधन मुफ्त का इस्तेमाल करते और सुबह शाम उनके यहाँ आदमियों का मजमा रहता था। दूसरा जो है पैराग्राफ, एक बार से लेकर जा बैठे तक, सफ़ा नंबर 78 यानी कि 78।
تو پہلے ہم سیاق و سباق لکھیں گے. یہ اقتباس یعنی کہ یہ پارٹ، یہ حصہ ہماری درسی کتاب کے سبق عبرت سے لیا گیا ہے. اس کے تحت منشی پریم چند نے معلمی کے پیشے سے ہمیں متعارف کرایا ہے. ابھی ہم نے پہلے ایک اور سبق پڑھا تھا منشی پریم چند کا، شاید آپ کو یاد ہو، شروع میں پڑھا تھا. تھوڑا سا دماغ پہ زور ڈالیں گے تو یاد آ جائے گا. اور اب ہم دوسرا پڑھ رہے ہیں، وہ پڑھا تھا ہم نے گودان، اور اب ہم پڑھ رہے ہیں عبرت. تو اس میں ہم یہ لکھیں گے تشریح میں کہ ایک بار منشی جی اور ٹھاکر صاحب نے ایودھیا جانے کا مشورہ کیا. لمبا سفر تھا اور میں اہل ویال کے جانا چاہتے تھے. دونوں نے ایک ایک ہفتے کی چھٹی لی اور پنڈت جی کو بھی ساتھ چلنے پر مجبور کیا. پنڈت جی کچھ تذبذب میں تھے لیکن ان لوگوں کے اصرار کرنے پر تیار ہو گئے. ٹرین رات کو 1 بجے چھوٹنا تھی. آسمان پر کالے بادل چھائے ہوئے تھے جس کی وجہ سے شام ہوتی اسٹیشن پر آ پہنچے. اسٹیشن پر میلے کی وجہ سے بھیڑ تھی. گاڑی کے آتے ہی دھکا مکی شروع ہو گئی. پنڈت جی اور ٹھاکر صاحب تو آگے نکل گئے اور منشی جی پیچھے رہ گئے. اس طرح یہ حضرات الگ الگ ڈبوں میں جا بیٹھے. تیسرا پیراگراف پنڈت جی سے شروع ہوتا ہے اور بیٹھ گئے تک صفحہ نمبر 80 اور 81 یعنی 80 اور 81. سیاق و سباق. یہ اقتباس ہماری درسی کتاب کے سبق عبرت سے لیا گیا ہے. اس کے تحت منشی پریم چند نے معلمی کے پیشے سے ہمیں متعارف کرایا ہے. تشریح. پنڈت جی، ٹھاکر صاحب اور منشی جی تینوں ریل کا سفر کر رہے تھے. ٹھاکر صاحب کو مسافروں سے لڑتا دیکھ کر پنڈت جی ڈر رہے تھے کہ کہیں مار پیٹ کی نوبت نہ آ جائے. اکثر ایسا ہوتا ہے نا سفر میں کہ پہلے تو زبان سے اور پھر ہاتھ پیر سے لڑائی شروع ہو جاتی ہے. انہوں نے موقع دیکھ کر ٹھاکر کو سمجھایا. انہوں نے بھی خاموش ہو جانا بہتر سمجھا. جیسے ہی اسٹیشن آیا انہوں نے اس ڈبے سے بیوی بچوں کو نکالا. اس دوران دونوں بدماشوں نے ان کا سامان اٹھا کر پھینک دیا اور جب ٹھاکر صاحب گاڑی سے اترنے لگے تو ایک بدماش نے انہیں ایسا دھکا مارا کہ بیچارے پلیٹ فارم پر گر پڑے. ٹھاکر صاحب جیسے ہی گارڈ سے شکایت کرنے دوڑے تبھی ٹرین چل پڑی اور وہ جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئے. پیراگراف نمبر 4 اجودھیا سے لے کر والا ہے تک، صفحہ نمبر 83. سیاق و سباق. یہ اقتباس ہماری درسی کتاب کے سبق عبرت سے لیا گیا ہے. اس کے تحت منشی پریم چند نے معلمی کے پیشے سے ہمیں متعارف کرایا. یہ ایک معلم کی زندگی کا ایک پہلو ہمیں دکھایا ہے. ایودھیا پہنچ کر ان لوگوں نے ٹھہرنے کی جگہ کی تلاش شروع کر دی. پنڈتوں کے یہاں ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہ تھی. مجبور ہو کر کھلے میدان میں بستر لگا کر آرام کرنے لگے. ابھی ٹھیک سے لیٹ بھی نہ پائے تھے کہ آسمان میں بادل گھر آئے اور بجلی کوندنے لگی اور پانی برسنے لگا. بادلوں کی گرج سن کر بچے چیخنے لگے. تینوں آدمی مجبور نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھنے لگے. اندھیرے میں کچھ نہ سوچتا تھا. پچھتا رہے تھے کہ یہاں بے وجہ ہی آئے. خدا خیر کرے، نہ جانے کیا ہونے والا ہے. آخری پیراگراف یہ لوگ سے لے کر کیجیے گا، صفحہ نمبر 85 یعنی کہ 85. سیاق و سباق. یہ اقتباس یعنی یہ حصہ ہماری درسی کتاب کے سبق عبرت سے لیا گیا ہے اور اس کے تحت منشی پریم چند نے ایک معلم کی زندگی کا ایک واقعہ دکھایا ہے. تشریح. یہ لوگ 3 دن ایودھیا میں رہے. اس دوران پنڈت جی کے شاگرد کرپا شنکر نے ان کی خوب خاطر مدارت کی اور کسی طرح کی تکلیف نہ ہونے دی. تیسرے دن جب یہ لوگ چلنے لگے تو کرپا شنکر اسٹیشن تک پہنچانے آیا. جیسے ہی گاڑی نے سیٹی دی اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور پنڈت جی سے بولا، آپ کبھی کبھی مجھے یاد کر لیا کیجیے گا. یہ آپ کا جو ہے تشریح کا کام ختم ہو گیا ہے اور اگلا سبق ہمارے ساتھ ضرور پڑھیے گا اردو سفر پر. ابھی اس کے سوال جواب رہ گئے ہیں. سوال جواب اور الفاظ معنی بھی ہم آپ کو کرائیں گے، وہ بھی دیکھنا نہیں بھولیے. اردو سفر کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریے.